ग स ध नि प म प ग म रे सा सा प म रे सा ध नि प म प ग म प प सा नि म प नि सा ग ग म रे सा सा नि सा प नि म प म रे सा नि सा नि म प प प ग स ध नि प म प ग म रे सा सा प म रे सा ध नि प म प ग म प प सा नि म प नि सा ग ग म रे सा सा नि सा प नि म प म रे सा नि सा नि म प प प ग स ध नि प म प ग म रे सा सा प म रे सा ध नि प म प ग म प प सा नि म प नि सा